बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है बेटा आप सब खैरियत से होगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मेरा नाम बेटा मोहम्मद शुएब है। आज हम सेकंड ईयर का टॉपिक डिस्कस करेंगे जो है बेटा हमारा ग्रामर में से रमूज़ औकाफ। फर्स्ट ईयर में बेटा आपका यहाँ पे जो क्वेश्चन आता था वो आपका क्वेश्चन था इल्मे बयान और इल्मे बदी में से बेटा यहाँ पे सवाल आता था। इल्मे बयान की आपने तारीफ़ें पढ़ी हैं। इल्मे बयान में बेटा आपने रदीफ़, काफ़िया, मतला, मक्ता, तशबीह, इस्तिआरा, तलमी, तखल्लुस, किनाया और मजाज़ मुरसल पढ़ा है। इस तरह बेटा इल्मे बदी में आपने फर्स्ट ईयर में सनतें पढ़ी थी। सनत तकरार है, तज़ाद है, मरातुन नज़ीर है, लफ़ो नशर है, तज़मीन है। अब बच्चों इसकी जगह पे सेकंड ईयर में आपका जो टॉपिक आएगा वो है रमूज़ औकाफ का। अब सबसे पहले बेटा हम देखते हैं कि रमूज़ औकाफ होता क्या है। अब बेटा रमूज़ जो है ये रम्ज़ की जमा है। रमूज़ रम्ज़ की जमा है जिसके मायनी है अलामत, और औकाफ जो है बेटा ये वक्फ की जमा है जिसके मायनी है ठहराव। अब इन दोनों का मतलब बच्चों क्या हो गया कि ठहराव की अलामतें, ठहराव की अलामतें। अब बेटा तारीफ इसकी क्या हो गई कि वो अलामतें जो दो लफ्जों, दो फिक्रों या दो जुमलों के को अलहदा करें उसे हम रमूज़ औकाफ कहते हैं। वो अलामतें जो दो लफ्जों, फिक्रों या जुमलों को क्या करें बेटा अलहदा करें उसे हम क्या कहते हैं, रमूज़ औकाफ कहते हैं। अब बच्चों हमारे सेकंड ईयर में रमूज़ औकाफ की जो तारीफें शामिल हैं उनमें बेटा पहले नंबर पे है सख्ता, फिर उसके बाद वक्फा, फिर राबता, खत्मा, तफसीलिया, सवालिया, वावैन, कोसैन, नदाइया और फजाइया। ये 10 तारीफें जो हैं ये बेटा हमारे कोर्स में शामिल हैं। सबसे पहले है हमारे पास सख्ता। अब जो सवाल इस तरह से आ सकता है, सख्ता की तारीफ करें, मिसाल दें, अलामत और अंग्रेजी भी लिखें। अब बेटा आपको उसकी अलामत भी पता होनी चाहिए और इंग्लिश में, अंग्रेजी में उसे क्या कहते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। पहली हमारी डेफिनेशन है, तारीफ है सख्ता की। सख्ता को बेटा अलामत जो है ये कॉमा, अंग्रेजी में हम इसको कॉमा कहते हैं बेटा। अब इसकी तारीफ क्या होगी सुनना जरा। 3 बातें हैं बेटा, 3 बातें सिंपल। पहली बात बेटा, आम गुफ्तगू में जब हम बातचीत कर रहे हो या कुछ लिख रहे हो तो उस गुफ्तगू में जब बहुत से मिलते जुलते अल्फाज इस्तेमाल हों। पहली बात बेटा क्या है, गुफ्तगू में बहुत से मिलते जुलते अल्फाज इस्तेमाल हों तो उनके दरमियान फर्क के लिए यह अलामत इस्तेमाल होती है। मिलते जुलते अल्फाज के दरमियान फर्क के लिए। दूसरी बात क्या है बेटा, ये अलामत जो है ये कम ठहराव को जाहिर करती है, दूसरी बात। तीसरी बात बेटा, ये अलामत जाहिर करती है कि गुफ्तगू में रुका जाए लेकिन सांस ना टूटने पाए। 3 बातें बेटा। पहली बात मिलते जुलते अल्फाज के दरमियान फर्क के लिए, दूसरी बात बेटा कम ठहराव को जाहिर करती है, और तीसरी बात ये अलामत जाहिर करती है कि रुका जाए लेकिन सांस ना टूटने पाए। मिसाल क्या होगी बेटा, अहमद आगे अलामत डालनी है, अकरम फिर अलामत डालनी है, अली और असलम लाहौर गए। यानी बहुत कम वक्त के लिए हमने रुकना है। अहमद, अकरम, अली और असलम लाहौर गए, यानी रुका जाए लेकिन सांस न टूटने पाए। 3 बातें बेटा सख्ता में। पहली बात क्या है, गुफ्तगू में मिलते जुलते अल्फाज के दरमियान फर्क के लिए यह अलामत इस्तेमाल होती है। दूसरी बात क्या है बेटा, कम ठहराव को यह अलामत जाहिर करती है। और तीसरी बात क्या है कि गुफ्तगू में रुका जाए लेकिन सांस न टूटने पाए। दूसरी बेटा हमारे पास डेफिनेशन है वक्फा की। वक्फा बेटा 2 डॉट
اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سوری، وقفہ یہاں پہ دوسری ڈیفینیشن ہے ہمارے پاس وقفہ کی بیٹا، کوما اور نیچے ڈاٹ، سیمی کولن، اس کو ہم سیمی کولن کہتے ہیں۔ اس میں بھی بیٹا تین باتیں ہیں، تین باتیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ سب سے پہلی بات، یہ علامت قدرے ٹھہراؤ، قدرے مین تھوڑا سا زیادہ ٹھہراؤ، یہ علامت قدرے ٹھہراؤ کو ظاہر کرتی ہے۔ دوسری بات بیٹا، سکتہ سے زیادہ ٹھہرنا ہو تو یہ علامت استعمال ہوتی ہے۔ پہلی بات قدرے ٹھہراؤ مین تھوڑا سا زیادہ ٹھہراؤ، دوسری بات سکتہ سے زیادہ ٹھہراؤ، اور تیسری بات بیٹا جملے کے دو حصوں کے درمیان فرق کے لیے یہ علامت استعمال ہوتی ہے۔ تین باتیں بیٹا، پہلی بات یہ علامت قدرے ٹھہراؤ کو ظاہر کرتی ہے، دوسری بات بیٹا سکتہ سے زیادہ ٹھہرنا ہو تو یہ علامت استعمال ہوتی ہے، اور تیسری بات جملے کے دو حصوں کے درمیان میں ہم نے رکنا ہے، دو حصوں کے درمیان وقفے کے لیے یہ علامت استعمال ہوتی ہے۔ جیسے میں مثال دیتا ہوں بیٹا، جیو تو شان سے جیو، مرو تو مسلمان مرو، درمیان میں یہ علامت، جملے کے دو حصوں کے درمیان، آنا تو خفا آنا، جانا تو رلا جانا، جملے کے دو حصوں کے درمیان۔ تیسری بیٹا ہمارے پاس ڈیفینیشن ہے رابطہ کی، رابطہ جی، دو ڈاٹ بیٹا اس کی علامت ہے، اور انگریزی میں ہم اس کو کولن کہتے ہیں۔ سکتہ اور وقفہ دونوں سے زیادہ ٹھہراؤ کے لیے یہ علامت استعمال ہوتی ہے۔ سکتہ سب سے کم ٹھہراؤ، وقفہ اس سے سکتہ سے زیادہ ٹھہراؤ، اور رابطہ سکتہ اور وقفہ دونوں سے زیادہ ٹھہراؤ۔ سکتہ اور وقفہ سے زیادہ ٹھہرنا ہو تو یہ علامت استعمال ہوتی ہے، پہلی بات بیٹا۔ دوسری بات، عام طور پر کسی جملے کے دو حصوں کے درمیان ٹھہراؤ کے ساتھ ربط کو ظاہر کرتی ہے۔ ربط کہتے ہیں بیٹا تعلق کو، کہ دو حصوں کا آپس میں تعلق ہے، جملے کے دو حصوں کے درمیان ٹھہراؤ بھی ہے اور دونوں حصوں کا آپس میں ربط بھی ہے، تعلق بھی ہے۔ اور تیسری بات بیٹا، یہ علامت ظاہر کرتی ہے کہ جملہ ابھی مکمل نہیں ہوا۔ تین باتیں بیٹا، پہلی بات سکتہ اور وقفہ سے زیادہ ٹھہراؤ، دوسری بات کہ دو حصوں کے درمیان ٹھہراؤ کے ساتھ ربط کو ظاہر کرتی ہے، اور تیسری بات بیٹا جملے کے دو حصوں کے درمیان جب وقفہ زیادہ ہو تو یہ علامت ظاہر کرتی ہے کہ جملہ ابھی مکمل نہیں ہوا۔ جیسے بیٹا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آگے یہ علامت ظاہر کر رہی ہے بیٹا جملہ ابھی مکمل نہیں ہوا، آگے کوئی نہ کوئی بات آئے گی، ارشاد آئے گا، بے شک اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ تو تین باتیں بیٹا، سکتہ اور وقفہ سے زیادہ ٹھہراؤ، جملے کے دو حصوں کے درمیان ٹھہراؤ کے ساتھ ساتھ ربط، اور یہ علامت ظاہر کرتی ہے کہ جملہ ابھی مکمل نہیں ہوا۔ نیکسٹ بیٹا، چوتھی ہمارے پاس تعریف ہے ختمہ کی۔ ختمہ بیٹا آپ چھوٹا سا ڈاٹ ڈالتے ہو، چھوٹا سا ڈاٹ بیٹا ہم اس کو ڈیش بھی لکھ سکتے ہیں اور اس کو فل سٹاپ بھی لکھ سکتے ہیں۔ فل سٹاپ بیٹا اس کو ہم اردو میں کیا کہتے ہیں؟ ختمہ کہتے ہیں۔ یہاں پہ بھی تین باتیں ہیں بیٹا۔ سب سے پہلی بات جملے کے اختتام کو ظاہر کرتی ہے، یہ علامت کس کو ظاہر کرتی ہے؟ جملے کے اختتام کو۔ دوسری بات بیٹا بیانیہ جملے کے اختتام پر یہ علامت استعمال ہوتی ہے۔ دو قسم کی جملے ہیں بیٹا، ایک جملہ ہوتا ہے سوالیہ جس میں ہم کسی سے سوال پوچھتے ہیں تو اس کے اختتام پر یہ علامت نہیں لگتی، بیانیہ جملے کے اختتام پر جس میں کوئی بات بیان کی جائے۔ پہلی بات بیٹا یہ علامت جملے کے اختتام کو ظاہر کرتی ہے، دوسری بات بچو یہ علامت جو ہے بیانیہ جملے کے اختتام پر ہوتی ہے، اور تیسری بات انگریزی مخففات کو جب اردو میں لکھا جائے تو ان کے درمیان بھی یہ علامت استعمال ہوتی ہے۔ اب بیٹا انگریزی مخففات جیسے آپ لکھتے ہو MA تو مخففات کے درمیان یہ علامت استعمال ہوتی ہے، جیسے BA ان کے درمیان
पहली बात बेटा क्या जुमले के इख्तिताम को जाहिर करती है, दूसरी बात बयानिया जुमले के इख्तिताम पर यह अलामत इस्तेमाल होती है, और तीसरी बात क्या है कि अंग्रेजी मुखफ़िफ़ात को जब उर्दू में लिखा जाए तो उनके दरमियान यह अलामत इस्तेमाल होती है। पांचवी बेटा हमारे पास तारीफ है सवालिया की, यह अलामत और साइन ऑफ इंटेरोगेटिव। अब बेटा जब किसी जुमले में कोई सवाल पूछा जाए तो उस जुमले के इख्तिताम पर यह अलामत इस्तेमाल होती है। जैसे बेटा कोई भी सवाल कि आपका क्या नाम है, आखिर में सवालिया निशान लग जाएगा, या इसी तरह कोई भी आपका क्या हाल है, सवाल कोई भी पूछा जाए तो उसके इख्तिताम पर यह अलामत इस्तेमाल होगी। अब बेटा हमारे पास टोटल 10 तारीफें हैं, जिनमें से 5 जो है 5 तारीफें जो हैं वो हमने अभी डिस्कस की हैं। 5 जो है वो इंशाल्लाह जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें मैं आपको बताऊंगा। एक दफा बेटा सारी बता रहा हूं। सकता सबसे कम ठहराओ, दूसरी बात जुमले में गुफ्तगू में मिलते जुलते अल्फाज के दरमियान फर्क के लिए, और तीसरी बात कि गुफ्तगू में रुका जाए लेकिन सांस ना टूटने पाए। वक्फा बेटा सकता से ज्यादा ठहराओ, कदरे ठहराओ, और तीसरी बात क्या है कि जुमले के 2 हिस्सों के दरमियान वक्फे को यह अलामत जाहिर करती है। राब्ता सकता और वक्फा से ज्यादा ठहरना हो तो दूसरी बात ठहराव के साथ रब्त को भी यह अलामत जाहिर करती है, और तीसरी बात यह अलामत जाहिर करती है कि जुमला अभी मुकम्मल नहीं हुआ। खत्मा बच्चों क्या हो गया, जुमले के इख्तिताम पर यह अलामत इस्तेमाल होती है, बयानिया जुमले के इख्तिताम पर इस्तेमाल होती है, और अंग्रेजी मुखफ़िफ़ात के दरमियान ये अलामत इस्तेमाल होती है। और सवालिया बेटा कि जब किसी जुमले में कोई सवाल किया जाए तो उसके इख्तिताम पर यह अलामत इस्तेमाल। छठी बेटा हमारे पास है तफसीलिया की। तफसीलिया की बेटा जो अलामत है वो 2 डॉट और आगे डैश, यानी कॉलन एंड डैश, ये बेटा इसकी अलामत होगी। अब तारीफ क्या है, जब किसी बात की तफसील पेश करना मकसूद हो, जुमले में जब किसी बात की तफसील पेश करना मकसूद हो तो ये अलामत इस्तेमाल होती है। पहली बात बेटा जब हम जुमले में किसी बात की तफसील लिखते हैं तो ये अलामत इस्तेमाल होती है। दूसरी बात बेटा कि अमूमन क्या होता है, उर्दू लिखते हुए जुमले के वजाहती हिस्से के लिए जब हम क्या करते हैं बेटा, शह सुर्खी लिखते हैं। शह सुर्खी कहते हैं हेडिंग को। उर्दू लिखते हुए जुमले के वजाहती हिस्से के लिए हम क्या करते हैं बेटा, शह सुर्खी देते हैं, हेडिंग देते हैं, तो उस हेडिंग के बाद क्या होता है बेटा, ये अलामत इस्तेमाल होती है। 2 बातें बेटा आसान। पहली बात क्या कि जब किसी बात की तफसील पेश करना मकसूद हो तो वहां पर यह अलामत इस्तेमाल होती है, और दूसरी बात बेटा यहां पे क्या है कि जब हम शह सुर्खी लिखते हैं, हेडिंग लिखते हैं, तो उसके बाद भी यह अलामत इस्तेमाल होती है। बेटा कोई भी आपने शह सुर्खी दी, हेडिंग दी, तो उसके बाद यह अलामत इस्तेमाल होगी। आगे बेटा 7वीं हमारे पास डेफिनेशन है वावैन की। वावैन बेटा इन्वर्टेड कॉमास। अब तारीफ क्या होगी, 2 जगह पे बेटा इसका इस्तेमाल होता है। पहली बात क्या है कि मुसलसल इबारत लिखते हुए जब किसी खास लफ्ज को या खास चीज को क्या करना हो, वाजे करना हो। मुसलसल इबारत लिखते हुए किसी एक लफ्ज को, मखसूस लफ्ज को या चीज को वाजे करना हो तो यह अलामत इस्तेमाल होती है। जैसे बेटा मैं मिसाल देता हूं, हजरत साहब सारी रात सोते रहे और अब दिन के वक्त इबादत कर रहे हैं। इबादत को क्या करना है बेटा, मैंने वाजे करना है, तो वहां पर यह अलामत इस्तेमाल हो गई। इबारत लिखते हुए जब किसी खास लफ्ज को वाजे करना हो तो वहां पर यह अलामत इस्तेमाल होती है। दूसरा बेटा इसका इस्तेमाल क्या है, यह अलामत उस वक्त भी इस्तेमाल होती है जब किसी के कौल को उसके अपने अल्फाज में लिखा जाए। बेटा आपने इंग्लिश में पढ़ा डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच। डायरेक्ट इनडायरेक्ट बेटा जो आप पढ़ते हो
تو وہاں پہ بھی یہ علامت، یہی علامتیں جو ہیں وہ استعمال ہوتی ہیں. کیا کہا کہ یہ علامت اس وقت بھی استعمال ہوتی ہے جب کسی کے قول کو اس کے اپنے الفاظ میں لکھا جائے. احمد نے کہا، آگے بیٹا انورٹڈ کاماز، میں آ رہا ہوں. دو جگہ پہ بیٹا اس کا استعمال ہے کہ عبارت لکھتے ہوئے ایک لفظ کو واضح کرنا ہے تب بھی یہ علامت استعمال ہوگی، اور دوسری بات جب کسی کے قول کو اس کے اپنے الفاظ میں لکھنا ہے تو تب بھی یہ علامت استعمال ہوگی. نیکسٹ بیٹا ہمارے پاس 8ویں تعریف ہے، وہ ہے کوسین کی. علامت بیٹا بریکٹس. اب کوسین کی بیٹا تعریف کیا ہو گئی کہ اردو میں طویل جملے کے وضاحتی حصے کے لیے یہ علامت استعمال ہوتی ہے. طویل جملے کے وضاحتی حصے کے لیے پہلی بات بیٹا. دوسری بات کہ جملے کے اس حصے کا جملے سے کوئی تعلق نہیں. جو اس میں حصہ لکھا ہوگا بیٹا اس کا جملے سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن وضاحت کے لیے وہ حصہ ضروری ہے. تین باتیں بیٹا. پہلی بات طویل جملے کے وضاحتی حصے کے لیے. دوسری بات اس حصے کا جملے سے تعلق نہیں ہے لیکن وضاحت کے لیے یہ حصہ ضروری ہے. جیسے بیٹا مثال دیتا ہوں، 5 نمازیں، اب بریکٹ میں وہ نمازیں لکھتی، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء تمام مسلمانوں پر فرض ہے. یہ علامت جملے کے وضاحتی حصے کے لیے استعمال ہوتی ہے. اس حصے کا جملے سے کوئی تعلق نہیں ہے لیکن وضاحت کے لیے یہ حصہ ضروری ہے. اگلی بیٹا 9ویں ہماری تعریف ہے ندائیہ کی. ندائیہ اور فجائیہ آخری دو بیٹا ہماری تعریفیں. ان کی علامت بھی ایک ہے اور انگریزی بھی بیٹا ایک ہے، سائن آف ایکسکلیمیشن. ندائیہ، ندائیہ کا لفظ جو ہے بیٹا یہ ندا سے نکلا ہے. ندا کے معنی آواز. جب کسی جملے میں کسی کو بلایا، پکارا یا متوجہ کیا جائے تو وہاں پہ ندائیہ کی علامت استعمال ہوتی ہے. جملے میں کسی کو بلایا جائے، کسی کو پکارا جائے یا کسی کو اپنی طرف متوجہ کیا جائے تو وہاں پر ندائیہ کی علامت استعمال ہوتی ہے. جیسے بیٹا میں مثال دیتا ہوں، خواتین و حضرات، آگے بیٹا یہ علامت آ گئی توجہ فرمائیے. جب ہم کسی کو مخاطب کر رہے ہیں، بلا رہے ہیں، اپنی طرف متوجہ کر رہے ہیں تو وہاں پہ یہ علامت استعمال ہوگی. دوسری مثال بیٹا جیسے اے ماؤ، بہنوں، بیٹیوں، آگے یہ علامت دنیا کی عزت تم سے ہے. کسی کو ہم پکار رہے ہیں، بلا رہے ہیں یا متوجہ کر رہے ہیں تو وہاں پہ ندائیہ کی علامت استعمال ہوگی. نیکسٹ ہے بیٹا ہمارے پاس لاسٹ 10ویں ہماری تعریف ہے فجائیہ. علامت بھی بیٹا وہی اور انگریزی بھی وہی. جب کسی جملے میں کسی جذبے کا اظہار کیا جائے. جذبے کا اظہار بیٹا وہ جذبہ غم کا بھی ہو سکتا ہے، خوشی کا بھی ہو سکتا ہے، دکھ اور افسوس بھی ہو سکتا ہے. جیسے بیٹا میں مثال دیتا ہوں، افسوس، آگے یہ علامت لگائی وہ زندہ نہ بچ سکا. اسی طرح بیٹا او گلاس ٹوٹ گیا. جب کسی جملے میں کسی جذبے کا اظہار کیا جائے تو وہاں فجائیہ کی علامت استعمال ہوتی ہے. بیٹا دوبارہ ایک دفعہ ریپیٹ کر دیتا ہوں جلدی سے. تفصیلیہ، جب کسی بات کی تفصیل پیش کرنا ہو یا شے سرخی دی جائے تو اس کے بعد یہ علامت استعمال ہوتی ہے. اس طرح بیٹا واوین، پہلی بات کہ جب عبارت لکھتے ہوئے کسی ایک لفظ کو واضح کرنا ہو تو وہاں پر، اور دوسری بات بیٹا جب کسی کے قول کو اس کے اپنے الفاظ میں لکھا جائے تو وہاں پر واوین کی علامت استعمال ہوتی ہے. کوسین بیٹا جملے کے طویل جملے کے وضاحتی حصے کے لیے. اس حصے کا جملے سے کوئی تعلق نہیں لیکن وضاحت کے لیے یہ حصہ ضروری ہے. ندائیہ جب کسی جملے میں کسی کو بلایا، پکارا یا متوجہ کیا جائے تو یہ علامت استعمال ہوتی ہے. اور فجائیہ کیا بیٹا جب کسی جملے میں کسی جذبے کا اظہار کیا جائے تو وہاں پر یہ علامت استعمال ہوتی ہے. اب بیٹا یہ ہمارا جو سوال ہے یہ آپ کا 3 نمبر کا سوال آئے گا. اب جو اس میں 1 نمبر جو ہوتا ہے وہ تعریف کا ہوگا
एक नंबर बेटा जो होगा वो आपका अलामत और अंग्रेजी लिखने का होगा, और एक नंबर जो है वो मिसाल का होगा। तो ये तीनों चीजें बेटा आप 1 बाय 1 करके लिखोगे तो फिर आपको पूरे पूरे नंबर मिलेंगे, नहीं तो अगर इनमें से एक चीज भी आपने छोड़ी तो उसके नंबर आपके कट जाएंगे। अल्लाह हाफिज।